बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ पाकिस्तान नेटवर्क का प्रोग्राम ए टू जी। मैं हूं आपका मेज़बान सालिक मजीद। आज हम बात करेंगे शहजाद चुगताई साहब से, सीनियर साफ़ी और तजिया निगार। हमारा मौजू होगा आज पाकिस्तान में जो आबादी की सूरत हाल है और नई मरदमशुमारी के हवाले से सवालात उठ रहे हैं। और मरदमशुमारी 2017 में मार्च के महीने में होना तय पाई है। हुकूमत ने यकीन दहानी करा चुकी है सुप्रीम कोर्ट के इस हवाले से। और मरदमशुमारी के साथ साथ हम बात करेंगे पाकिस्तान में निजी एयरलाइंस की और दुनिया भर में जो एयरलाइंस ऑपरेट कर रही हैं उनकी क्या सूरत हाल है। पाकिस्तान और पड़ोसी मुल्क की एयरलाइंस की क्या सूरत हाल है, किस एयरलाइन के पास कितने जहाज़ हैं, किसका क्या रेवेन्यू है, किसके कितने मुलाजमीन हैं और किसके क्या मसाइल और मुश्किलात हैं और क्या टारगेट्स हैं। लेकिन आज अब प्रोग्राम शुरू कर रहे हैं तो इस सियासी सूरत हाल मुल्क की ये है कि बिलावल भुट्टो जरदारी आज नफीसा शाह जो कि कायम अली शाह की साहबजादी हैं, उनकी किताब ऑनर अन मास्क की तकरीब रौनमाई में शिरकत करने के बाद दुबई रवाना हो गए। वहाँ से जरदारी साहब ने पीपल्स पार्टी के अहम रहनुमाओं को तलब कर लिया और वो 23 दिसंबर को वतन वापसी के हवाले से अहम मुशावरत करना चाहते हैं। वहाँ से जब वो पाकिस्तान आ रहे हैं तो क्या सूरत हाल है और यहाँ पर क्या हालात पैदा हो सकते हैं, किस तरह की सूरत हाल का सामना करना पड़ सकता है। इतलात हैं कि साबिक सदर परवेज़ मुशर्रफ और साबिक सदर आसिफ जरदारी के हवाले से हुकूमत मुख्तलिफ मुकदमात को रीओपन करने का गौर कर रही है। इस हवाले से कई केसेस हैं जो आसिफ जरदारी पहले भी जब सदर पाकिस्तान बनने से पहले फेस करते रहे हैं, वो केसेस भी मौजूद हैं। कुछ नए केसेस की भी सुनगुन है और इस तरह की इतलात हैं कि नए केसेस भी उनके खिलाफ ओपन हो सकते हैं। वजारत दाखिला इन सारी सूरत हाल के ऊपर बेहतर कमेंट कर सकती है। जिस तरीके से बिलावल भुट्टो जरदारी और पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं की एक इल्ज़ाम तराशी और जवाबी बयानात का सिलसिला जो है वो चल रहा है इन दिनों चौधरी निसार के साथ, उससे लगता है कि हालात में आने वाले दिनों में गर्मा गर्मी आ सकती है। तो इस पर भी बात करेंगे, लेकिन शुरुआत हम करेंगे पाकिस्तान में मरदमशुमारी की सूरत हाल के हवाले से। मरदमशुमारी मार्च 2017 में होनी है। शहजाद साहब, कितनी अहम होती है किसी मुल्क के लिए मरदमशुमारी? किसी मुल्क को ये पता हो कि उसके मुल्क में टोटल आबादी कितनी है, उसमें शरह अमवात क्या है, उसमें शरह आबादी में इजाफा क्या है, प्लानिंग किस तरह की जाती है। दुनिया के मुल्कों ने जो तरक्की की है, सबसे पहले ज़रूरी होता है कि उनके पास एक सही डाटा मौजूद हो। तो क्या लगता है आपको मरदमशुमारी 2017 में सही हो जाएगी मार्च में? जी हाँ, चूँकि सुप्रीम कोर्ट ने मुदाखलत की है और बहुत सख्त नोटिस लिया है और सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ तक कहा कि भैया अगर आप मरदमशुमारी नहीं कराएंगे तो हम फिर आपके ख़िलाफ़ जो है कार्रवाई करेंगे। तो और उन्होंने वो डेट देने में कुछ ले तो लाल से काम ले रहे थे फेडरल गवर्नमेंट, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने कहा भाई आप बिल्कुल अब जब आएँ तो डेट लेके आएँ और उसके बगैर आप यहाँ नहीं आए। तो बहरहाल ये बहुत अच्छी यानी कि ये पेशरफ्त है और पाकिस्तान के लिए अच्छी खबर है, खुशखबरी है कि आपके मुल्क में 98 में आखिरी बार मरदमशुमारी हुई थी। तो 98 के बाद अब 16 और 2 18 साल के बाद, अफसोसनाक बात है मरदमशुमारी दुनिया भर में हर 10 साल के बाद होती है। और मरदमशुमारी ये नहीं है कोई ऐद जदीद की कोई रिवायत है, ये मरदमशुमारी तो आप देखें कि हज़ारों साल से मरदमशुमारी होती रही है। और कुछ मैं आपको बताऊं कि ये जो मुख्तलिफ जो बादशाह हुआ करते थे वो यहूदियों की मरदमशुमारी ज़रूर कराते थे और उन पर नज़र रखते थे कि भाई ये इनकी तादाद बढ़े तो नहीं। तो जहाँ भी यहूदी रहते थे उनकी मरदमशुमारी होती थी। इवन खिलाफत उस्मानिया ने जब इनको जगह दी थी यहूदियों को, तब भी इनकी मरदमशुमारी होती थी और वो तफसील जो है बादशाह को या जो हुक्मरान होता था उसको बताई जाती थी। तो मरदमशुमारी की जो आपने बात की कि ये प्लानिंग में कितनी माविन साबित होगी, तो मरदमशुमारी की बहुत अहमियत है, क्योंकि जब तक आपको ये अंदाज़ा नहीं होगा, ये मालूम नहीं होगा कि आपके मुल्क में कितनी आबादी है, उसकी क्या रिक्वायरमेंट है, तो उसके बाद फिर आप उसके बाद कोई प्लानिंग जो है आप कर नहीं सकते। तादाद का ये तो बड़ी एक जनरल सी बात है कि जब आप घर में किसी की दावत भी करते हैं तो पहले आप ये पूछते हैं, ये अंदाज़ा लगाते हैं कि कितने मेहमानों को बुलाया जा रहा है और उनकी नौयत क्या होगी, उनमें कितने बड़े होंगे, कितने बच्चे होंगे। उनके हिसाब से आप अपना इंतजाम करते हैं, खाने पीने का, रिहाइश का, या शादी ब्याह के मौके पर आप इस तरह करते हैं। इसलिए पर हेड जो है वो डिश का हिसाब लगाया जाता है या उसके खर्चे का हिसाब लगाया जाता है। तो ये कॉमन सी बात है कि आपको पहले पता होना चाहिए कि आपने कितने लोगों का इंतज़ाम करना है। पाकिस्तान में मुख्तलिफ शहरों में यही सूरत हाल है कि पता ही कुछ नहीं है कि यहाँ पे क्या मास्टर प्लान है, कितनी आबादी है, कितने लोग जो हैं वो दुनिया में आ रहे हैं, कितने दुनिया से रुखसत हो रहे हैं, उनके लिए कितने मैटरनिटी होम्स चाहिए, कितने हॉस्पिटल्स चाहिए, कितने फिर स्कूल चाहिए, कितने कॉलेजेस चाहिए। तो ये सारा अदाद शुमार का खेल है। वही बेहतर मैनेजमेंट उसी वक्त हो सकती है जब आपके पास सही डाटा हो, आपको एक इंक्रीज़ का भी पता हो, एक डिक्रीज़ का भी पता हो। तो पिछले जितने मास्टर प्लान कराची में खासतौर पर बने, कोई एक मास्टर प्लान भी जो है वो कामयाब हुआ? मैं आपको अर्ज़ करूं कि यानी कि हर 10 साल के बाद
مردم شماری کیوں ضروری ہے. تو آپ یہ دیکھیں گے کہ اب آپ نے ماسٹر پلان کا ذکر کیا, تو ماسٹر پلان ہمارے 53 سے بننا شروع ہوئے, کراچی کی میں بات کر رہا ہوں. اور آپ نے کوئی ذکر کیا کوئی 10-12 شہروں کا جو آپ سے پہلے بات ہو رہی تھی, تو 10 شہروں کی آبادی کا ذکر کیا, تو کئی یعنی کہ آپ کے ایسے شہر ہیں جن کا کوئی ماسٹر پلان ہی نہیں ہے. ایون یہ کہ میں ایک دفعہ گوادر گیا تو میں حیران رہ گیا گوادر کو دیکھ کے کہ گوادر میں عجیب طریقے سے کوئی ماسٹر پلاننگ ہی نہیں ہے, اور عجیب طریقے سے وہاں پہ مکانات بنے ہوئے ہیں, گلیاں بنی ہوئی, کوئی سڑک نہیں ہے, کوئی گلی نہیں ہے, کوئی ماسٹر پلان نہیں ہے. اس طریقے سے مڈل ایسٹ میں آپ جائیں تو مڈل ایسٹ میں بھی آپ کو یہ صورتحال نظر آئے گی کہ وہ جو شہر ہے, جیسے کہ اگر جدہ ہے اور کیا کہتے ہیں یہ ہے آپ کا مدینہ ہے یا مکہ ہے, تو ان کا کوئی میں جو سمجھ پایا وہ کہ وہاں پہ کوئی اس کا کوئی ان شہروں میں کوئی ماسٹر پلان ہے ہی نہیں. تو کراچی ان خوش قسمت شہروں میں شامل ہے کہ کراچی کا یعنی کہ کراچی اربن پلاننگ اور ماسٹر پلان. اچھا ماسٹر پلان تو امپلیمنٹ ہوئے نہیں, 53 سے بنتے رہے اور وہ اٹھا کے ان کو بدنظمی کا شکار رہے یا شیلف میں رکھ دیا. ماسٹر پلان بنا اور شیلف میں رکھ دیا. لیکن یہ کہ کراچی کی خوش قسمتی یہ ہے کہ کراچی کی اربن پلاننگ جو ہے وہ بہت اچھی ہے, اور جنوبی ایشیا میں تو سب سے اچھی. آپ جنوبی ایشیا اور مڈل ایسٹ میں کراچی کی اربن پلاننگ بہت اچھی ہے, بہت اچھے طریقے سے پلان ہوا ہے. جتنے بھی یعنی یہ 42 کراچی کی ہاؤسنگ اسکیمیں ہیں, 42 اسکیمیں ہیں کے ڈی اے کی جو کے ڈی اے نے آباد کی ہیں, اور بہت اچھے طریقے سے آباد کی ہیں. لیکن اور ایون یہ کہ ڈیفینس جو آپ دیکھتے ہیں کہ ڈیفینس ہاؤسنگ فیز وائز ڈی ایچ اے کے 8 فیز تو ہم دیکھ چکے ہیں, 8 نواں بن رہا ہے وہاں. آپ نے 8 اس کے وہ فیز دیکھے ڈیفینس کے, اور ڈیفینس میں کیا حال تھا کہ ابھی 4 سال پہلے تک ڈیفینس میں اسٹرام واٹر ڈرین کا سسٹم ہی نہیں ڈالا گیا تھا, جو کہ اب انہوں نے ڈالا ہے. اور بہت چھوٹی چھوٹی سڑکیں ہیں, بہت چھوٹی چھوٹی گلیاں ہیں. ان اس تجربے کے بعد اب جو انہوں نے ڈیفینس جو لاہور میں بنایا ہے, اور جو ایکسٹینشن جو بن رہی ہے ڈیفینس کی, وہ بہت خوبصورت بنائی ہے. اس میں بہت چوڑی سڑکیں رکھی ہیں. آپ نارتھ آباد کو دیکھیں, آپ نارتھ کراچی کو دیکھیں, آپ گلشن اقبال کو دیکھیں کہ بہت ہی خوبصورت پلاننگ ہے. بہت بڑی بڑی سڑکیں ہیں, پارکس ہیں, پلے گراؤنڈ, کشادہ سڑکیں ہیں, پھر بڑی بڑی سروس لائنز ہیں, پھر پارکس ہیں, پھر سارے جو پلے ایریا سے رکھے گئے. اب جو ہم آتے ہیں اس پہ ماسٹر پلان پہ آتے ہیں نا. اب ماسٹر پلان میں یہ ہے کہ جو مردم شماری اور ماسٹر پلان کیوں ضروری ہے, اور یہ ساتھ ساتھ چلتے ہیں. ہوا یہ کہ جو 73 کا ماسٹر پلان جو تھا, وہ ماسٹر پلان جو ہمارے یعنی کہ کے ڈی اے, ویسے تو کے ڈی اے بناتی ہے اور کے بی سی اے بلڈنگ کنٹرول بھی اس میں شامل ہوتی ہے. امپلیمنٹ اس کو بلڈنگ کنٹرول کرانا ہوتا ہے, کیونکہ پورے شہر کے اندر جو بھی اسٹرکچر بنتے ہیں اور جو بھی بلڈنگیں بنتی ہیں تو اس کو ریگولیٹ جو ہے بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کرتی ہے. تو 73 کا جو ماسٹر پلان تھا وہ گورو نے بنایا تھا, وہ اقوام متحدہ کے تعاون سے بنا تھا, اور بہت اچھا خوبصورت ماسٹر پلان تھا. لیکن اس میں دیکھیں, میں آپ کو بتاؤں جو ہوا کیا کہ جب ماسٹر پلان بن کے تیار ہوا 73 کا, غالباً 75 میں جب تیار ہوا اور انہوں نے اس کے اعداد و شمار جاری کیے, تو انہوں نے کہا کہ جی جو سن 2000 میں نا, سن 2000 میں انہوں نے کہا کراچی کی آبادی 30 لاکھ ہوگی. جبکہ جو ماسٹر پلان جب آیا تو اس وقت کراچی کی آبادی 30 لاکھ ہو چکی تھی, اسی وقت ہو گئی تھی. جی ہاں. پھر جب مردم شماری ہوئی ضیاء الحق کے زمانے میں 80 میں, تو پھر کراچی کی آبادی انہوں نے 50 لاکھ دکھائی. اس پہ پھر جھگڑا ہوا. یہ میرے پاس کچھ ڈیٹا ہے, میں آپ کے ساتھ بھی شیئر کر لیتا ہوں ناظرین کی معلومات کے لیے بھی, کہ پاکستان آبادی کے لحاظ سے دنیا کا 6ٹھا بڑا ملک, آبادی 20 کروڑ سے زائد ہے. بلوچستان میں سب سے کم 79,14,000, پنجاب میں سب سے زیادہ 10 کروڑ 10 لاکھ, سندھ میں 4 کروڑ 24 لاکھ, خیبر پختونخوا میں 2 کروڑ 80 لاکھ, اسلام آباد میں تقریباً 18 لاکھ, فاٹا میں 31 لاکھ, گلگت بلتستان میں بھی 18 لاکھ, آزاد کشمیر میں 45 لاکھ. اب جو فرسٹ لینگویج ہے پاکستان میں, جو مادری لینگویج ہے یا فرسٹ لینگویج کے طور پہ دنیا اس کو پہچانتی ہے, وہ بڑا دلچسپ ہے ڈیٹا. پنجابی 48%, سندھی 12%, سرائکی 10%, پشتو 8%, اردو 8%, بلوچی 8% اور دیگر میں 11%. جو شہروں کی آبادی ہے, یہ تو آپ نے کراچی کا تو خود ہی ذکر کر دیا ماسٹر پلان کا. کراچی کی آبادی 2 کروڑ 45 لاکھ کے لگ بھگ, یہ جو آزاد سروے رپورٹس ہیں, سرکاری طور پہ تو کچھ اور فگرز ہیں. لاہور میں 1 کروڑ 10 لاکھ, تیسرے نمبر پہ فیصل آباد 42 لاکھ 25 ہزار, چوتھے پہ حیدرآباد شہر ہے 34 لاکھ 9 ہزار, پانچویں پہ راولپنڈی شہر 32 لاکھ 70 ہزار, چھٹے نمبر پہ ملتان 31 لاکھ 17 ہزار, ساتویں پہ گجرانوالہ سٹی 27 لاکھ 76 ہزار, آٹھویں پہ پشاور شہر ہے 19 لاکھ 81 ہزار,
9वें पे इस्लामाबाद 18,86,000। 10वें नंबर का जो सबसे बड़ा शहर पाकिस्तान में है वो सरगोदा है, 15,50,000। 11वें नंबर पर कोयटा 10,74,000। 12वें नंबर पर भावलपुर 10,73,000। 13 नंबर पे सियालकोट 9,20,000। 14 नंबर पे सखर 8,05,000। 15वें नंबर पे झंग 8,02,000। 16 नंबर पे लाड़काना 8 लाख। 17वें नंबर पे गुजरात 7,95,000। 18वें नंबर पे मर्दान 7,30,000। 19वें नंबर पे शेखुपुरा 7,29,000 और 20वें नंबर पे डेरा गाजी खान 7,83,000। इस तरह एक लंबी फहरिस्त है जिससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि शहरों की क्या सूरत हाल है। और जिस तरह शहजाद साहब ने बताया कि मास्टर प्लान जो हैं वो अक्सर शहरों के नहीं हैं, अब बनना शुरू हुए हैं। माहिरीन का मुताद अंदाज़ा है कि 2020 में पाकिस्तान की कुल आबादी 22 करोड़ से तजावुज़ कर जाएगी। 2050 में आबादी का अंदाज़ा 27 करोड़ लगाया गया है। लेकिन जिस तरीके से आप बता रहे हैं कराची के मास्टर प्लान बने थे तो ये आबादी तो बहुत पहले बढ़ जाएगी लिहाज से। भारत की मौजूदा आबादी 1 खरब 25 करोड़ बताई जा रही है, यानी 125 करोड़ लोग सिर्फ हमारे पड़ोस में भारत में रहते हैं और 135 करोड़ तरह इस तरफ चले जाएं तो चाइना में रहते हैं। जो सी पैक आ रहा है तो अंदाजा लगा लें कि कितना बड़ा एक फ्लड गेट भी होगा कि लोग जो है पाकिस्तान का रुख करेंगे या पाकिस्तान से उधर लोग उधर जाएंगे। एक और रिपोर्ट है जिसके मुताबिक 20 करोड़ 19 लाख पाकिस्तानियों में खवातीन की तादाद 49.2% और मर्दों की तादाद फिर आप अंदाज़ा लगा लें कि 50.8% बनती। और रवां साल में जो पैदाइश के फिगर्स हैं वो 54,25,000। और अगर आज के दिन में जो हम प्रोग्राम कर रहे हैं तो एक दिन की अगर जो योमिया पैदाइश की औसत है 13,188 बच्चे पाकिस्तान में जन्म लेते हैं और अमवात अगर रवां साल की औसतन लगाई जाए तो 13,70,933 और आज सिर्फ एक दिन की अमवात का जो औसत है वो 3,334 बनता है। माइग्रेशन के भी फिगर्स हैं जो मुताद अंदाज़ा है कि रवां साल जो माइग्रेशन हुई वो 2,20,000 और योमिया माइग्रेशन 537 माइनस में इसको गिना जाता है। तो इस तरह औसत पाकिस्तान में जो आबादी का तनासुब है इजाफे का वो 2.1% है। ये बहुत ही मुहतात अंदाज़ा है, इससे कहीं ज़्यादा भी हो सकती है। पॉपुलेशन ग्रोथ रवां साल में अगर आप अंदाज़ा लगाएं कि मौजूदा साल 2016 जो ख़त्म हो रहा है इसमें 38,33,000 नफूस का इजाफा हुआ है पाकिस्तान और योमिया औसत बनती है 9,332 अफराद की। ये लोग हमारे मुल्क में इजाफा होता है। ये सूरत हाल है और आप समझ लें कि फिर प्लानिंग कैसे होगी। देखें, प्लानिंग तो जब तक आपके पास आज़ाद शुमार नहीं होंगे, आपको याद होगा कि जो अयूब खान का जो 5 साला मनसूबा था उसको फिर चीन ने भी अडॉप्ट किया और ताइवान ने भी अडॉप्ट किया। कोरिया वाले तो ख़ास तौर पे आके वो हमारा 5 साला मनसूबा लेके गए और वो फिर उन 5 साला मनसूबों के नतीजे में वो कहाँ से कहाँ पहुँच गए, हम वहीं खड़े। तो बुनियादी बात यह है कि ये तो बहुत ज़रूरी है कि किसी मुल्क की तरक्की, किसी मुल्क की प्लानिंग के लिए आदाद शुमार का होना बहुत ज़रूरी है। बदकिस्मती ये है कि हमारे मुल्क में पाकिस्तान में जो हमारे साथ ज़्यादती हुई वो ये हुई कि सियासी बुनियादों पे मर्दमशुमारी नहीं होने दी गई और अब 18 साल के बाद जो ये दरमियान में एक अटैम्प्ट हुई थी वो नाकाम बना दी गई। उसकी वजह ये है कि जो मुख्तलिफ तबक़ात हैं, जो आबादी के जो तबक़ात हैं वो उनकी ख्वाहिश ये होती है, जो कम्युनिटीज़ की ख्वाहिश ये होती है और वो जो आपने ज़िक्र किया कि जो लोगों के परसेंटेज का, तो उन कम्युनिटीज़ की ये ख्वाहिश होती है जैसे कि अगर कोई लाड़काना में रहता है और कोई दादू में रहता है या कोई दही इलाके में रहता है, कोई अर्बन एरिया में रहता है, तो एक कशमकश अर्बन और रूरल की चलती है। अर्बन ये चाहता है कि उसकी आबादी ज़्यादा बढ़ जाए और जो रूरल चाहता है कि उसकी आबादी बढ़ जाए। और इस आबादी के बुनियाद पर ही जो NFC अवार्ड आया और NFC अवार्ड के तो ये सियासी झगड़े हैं जिसकी वजह से मर्दमशुमारी जो है रुकी हुई है, खानाशुमारी रुकी हुई है और इसमें जो है वो उससे मुल्क का नुकसान हो रहा है। अच्छा, उससे मुल्क अदरवाइज सेनेट इसलिए बनाया गया था कि सारे सूबों की आबादी अलग हो जाए लेकिन उनकी मसावी जो है नुमाइंदगी हो जाए। और अगर ये बल्दियाती इंतखाबात होते हैं, लोकल गवर्नमेंट्स को मजबूत किया जाता है, उनको इख्तियारात दे दिए जाते हैं, तो ये सूबाई सतह पे जो इख्तिलाफात हैं सियासी वो कम हो जाएंगे, लोग उसमें लग जाएंगे। ये देखें ना कि पाकिस्तान का भी नुकसान हो रहा है। अच्छा, फिर ये कि इससे जो भी कम्युनिटीज़ हैं और जो कोई मुखालिफ भी हैं अगर इसकी मर्दमशुमारी की, तो उन कम्युनिटीज़ को भी नुकसान हो रहा है। फिर ये कि जो ये नुकसान समझना चाहिए, जो NFC अवार्ड है, तो मर्दमशुमारी से आप समझते हैं चीज़ें बेहतर हो जाएंगी। मार्च 2017 में सूरत-ए-हाल बेहतर, सूबों का हिस्सा ठीक है और शहरों का हिस्सा एक तो यानी कि नेशनल अवार्ड होता है और एक प्रोविंशियल अवार्ड होता है, मालियाती अवार्ड होता है
तो प्रोविंशियल अवार्ड के तहत अब प्रोविंशियल अवार्ड भी मेरे ख्याल 14 साल के बाद प्रोविंशियल खासी ताखीर के बाद बना है, उसमें एक ब्रेक थ्रू हो गया। तो प्रोविंशियल अवार्ड में भी जो डिस्ट्रिक्ट्स होते हैं, जो शहर होते हैं, तो उनकी आबादी का एक तयन करके नहीं कि जो पैसे दिए जाते हैं, फंड्स दिए जाते हैं एनएफसी में भी और पीएफसी में भी, तो उसमें वो ये देखते हैं कि भाई एक तो पसमानगी देखते हैं कि ये इलाका कितना बैकवर्ड है, उस हिसाब से उसको फंड देते हैं। फिर आबादी का भी एक फैक्टर होता है कि इसकी इतनी आबादी है तो इसको एक कम से कम। ठीक है, ये तो आबादी के ऊपर सारी चीज़ें आ गई, ज़ाहिर मर्दमशुमारी होगी तो ये सारे इश्यूज जो हैं वो हैंडल हो जाएंगे, टैकल होंगे, इनको एड्रेस किया जाएगा। इसमें मजीद प्रोग्राम में बात करते रहेंगे। यहाँ पे वक्त हुआ है छोटी सी ब्रेक का। नाज़रीन, आज हम बात कर रहे हैं पाकिस्तान में मर्दमशुमारी की सूरत हाल क्या है। 2017 में मर्दमशुमारी होनी है, इस वक्त क्या सूरत हाल है, कितनी आबादी है, मुख्तलिफ सूबों की और शहरों की जो हमने आज़ाद सर्वे रिपोर्ट्स हैं वो आपके साथ शेयर की हैं। आपने स्क्रीन पर डाटा भी देख लिया, कुछ हमने आपको पढ़ के भी सुनाया और शहजाद साहब ने अपने ख्यालात का इज़हार भी किया कि इसके क्या फ़ायदे और नुकसान होते हैं। यहाँ वक्त हुआ छोटी सी ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। हाजिर होते हैं चंद लम्हात के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ पाकिस्तान नेटवर्क का प्रोग्राम A to Z। मैं हूं आपका मेज़बान सालिक मजीद। बात हो रही है शहजाद चुगताई साहब से, सीनियर सहाफ़ी तजिया निगार हैं। ब्रेक पे जाने से पहले हमने एक पहले सेगमेंट में बात की मर्दमशुमारी के हवाले से, और इस सेगमेंट में हम बात करेंगे, जैसा कि हमने कल के प्रोग्राम में कहा भी था, कि पाकिस्तान में एविएशन की सूरत हाल, पाकिस्तान में एयरलाइंस का क्या इस वक्त हाल है, कितनी नई एयरलाइंस आ रही हैं, जो एयरलाइंस चल रही हैं उनके पास कितने जहाज़ हैं, कितने पुराने हैं, कितने नए हैं, और वो कितनी सफरी सहूलियत दे रहे हैं। सिविल एविएशन जो है रेगुलेटिंग अथॉरिटी है, तो वो क्या रोल अदा कर रही है, और इस हवाले से क्या अपडेट्स हैं। तो जो अपडेट्स आती जा रही हैं, कुछ डाटा आया हमारे पास, आज वो आपके साथ शेयर करेंगे। सबसे पहले तो आज पूरे पाकिस्तान की खबर तो मिल चुकी है कि सेक्रेटरी एविएशन इरफान इलाही को चेयरमैन PIA का चार्ज सौंप दिया गया। और दूसरी नुमाया खबर यह है कि PIA के जहाज़ से 15 किलो हेरोइन बरामद हो गई, जो जहाज़ पाकिस्तान से सऊदी अरब जाने वाला था। अब सवाल उठ रहे हैं कि ये हेरोइन जो है वो PIA के त्यारे तक आई कैसे, त्यारे के अंदर कैसे पहुंची, एयरपोर्ट से कैसे गुजरी। ये पूरा एक मैकेनिज्म है जो चैलेंज होता है कि अगर इतने बाअसर लोग हैं, इतने ताकतवर नेटवर्क्स हैं कि वो सारे सिक्योरिटी हिसार तोड़ के, सारी इंटेलिजेंस को तोड़ के जहाज़ के अंदर तक अपनी चीज़ पहुंचाने में कामयाब हो जाते हैं, तो भी इतना सारा पैसा जो इन सिक्योरिटी इदारों पे खर्च हो रहा है, जो इन एहलकारों पे खर्च हो रहा है, जो इस मैकेनिज्म पे खर्च हो रहा है, उसका क्या फ़ायदा। तो यहीं से शुरुआत करते हैं। इसके बाद मुख्तलिफ और भी खबरें हैं कि निजी एयरलाइन का NL 149 का त्यारा लाहौर से उड़ने वाला था, ऐन वक्त पर हाइड्रोलिक फ्यूल टैंक लीक कर गया, त्यारा बड़े हादसे से बाल बाल बच गया। PIA की एक परवाज़ कराची से इस्लामाबाद जानी थी, 3 बार ताख़ीर का शिकार हुई। सुबह 7 बजे मुसाफिरों ने जाना था, कई घंटे इंतजार के बाद उनके सब्र का पैमाना लबरेज हो गया और वो वहाँ पे फट पड़े और उन्होंने PIA के साथ हमले के साथ काफ़ी तलखी हुई है। क्या हो रहा है ये शहजाद साहब? नए चेयरमैन आ गए हैं, इरफान इलाही साहब को चार्ज दे दिया सेक्रेटरी एविएशन को, कुछ कर पाएंगे? नहीं, ये तो मुझे ऐसा लग रहा है कि कोई एक पाकिस्तान की जो एविएशन की सनत है और ख़ासतौर पर PIA के ख़िलाफ़ जो है ना एक बहुत बड़ी साजिश जो है ना वो तैयार हो रही है, और ये कोई प्राइवेटाइजेशन की तरफ एक जो है ना मामला जाते दिखाई दे रहे हैं कि अब ये आखिर में ये होगा कि गवर्नमेंट ये स्टैंड लेगी कि भाई ये PIA के लोगों से नहीं चल रही और PIA के लोग ही गड़बड़ कर रहे हैं और सारी जिम्मेदारी जो ये तबाही की है वो PIA के लोगों पे आयद होती है। अब ये जो हीरोइन बरामद हुई है, तो ये हीरोइन ज़ाहिर है कि जहाज़ के अंदर कोई बाहर का आदमी या कोई KDA का आदमी, KMC का आदमी या गवर्नमेंट ऑफ सिंध का या कोई पर्सनल कोई शख्स जो है वो जाके ये कार्रवाई नहीं कर सकता। तो ये तो इसमें तो PIA के लोग मुलविस हैं, PIA के कप्तानों से, PIA की एयर होस्टिस से, फ़ज़ाई मेज़बानों से। अभी पिछले दिनों की बात है कि मोबाइल उनके पास से बरामद हुए थे और अक्सर उनके पास से स्मगलिंग की चीज़ें बरामद होती रहती हैं। तो अब ये तो PIA इतनी ज़्यादा बदनाम हो रही है और PIA के इतने वाक़यात हो रहे हैं, तो और वो रिपोर्ट भी हो रहे हैं और चैनलों पे आ रहे हैं, अखबारात में आ रहे हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये कोई PIA के खिलाफ कोई जो है कुव्वत। अच्छा, एक तो आपने इशारा दिया प्राइवेटाइजेशन हो सकती है कि PIA को जो है वो नाकारा करो, PIA को नाकाम करो, लोगों को इससे बेजार करो और उसके बाद हुकूमत के लिए ग्राउंड बन जाए कि भाई ये तो चल नहीं रही तो इसको प्राइवेटाइज कर दिया जाए। एक तो ये आपने इशारा दिया, ये क्लूज हैं, हो सकता है इस पर काम होना चाहिए।
دوسرا یہ نہیں ہو سکتا کہ کوئی کمپٹیٹرز ہوں جو چاہتے ہوں کہ پی آئی اے ناکام ہو, پی آئی اے کا بزنس جو ہے وہ پرائیویٹ ایئر لائنس کی طرف شفٹ ہو, یا نئی ایئر لائنس جو آ رہی ہیں ان کو بزنس ملے, اور پاکستان میں جو ایئر بزنس ہے, ایئر پیسنجرز ہیں, وہ پی آئی اے کو چھوڑ کے دوسری ایئر لائنس پہ جائیں, چاہے وہ پاکستان کی لوکل ایئر لائنس ہوں یا وہ ایئر لائنس جو پاکستان کی نہیں ہیں, دوسرے ملکوں کی ہیں لیکن پاکستان میں آپریشن کرنا چاہتی ہیں, تو ان کی طرف بھی یہ سلسلہ جا سکتا ہے. دیکھیں پی آئی اے کمپٹیٹر تو کوئی ہے نہیں, مطلب پی آئی اے کے پاس جیسے کہ آپ نے بتایا کہ پی آئی اے کے پاس 60 جہاز ہیں, تو پی آئی کے پاس نہیں, پی آئی کے پاس تو ٹوٹل جو ہے وہ 36 جہاز پورے پاکستان میں. 4 ایئر لائنیں جو آپ کو پتا ہے, پی آئی اے, ایئر بلو, شاہین اور ایک نئی سیرین ایئر لائن آ گئی ہے, تو اس کا ایک جہاز ملا کے ٹوٹل جو ہے 60 طیارے پاکستان میں اس وقت قابل پرواز ہیں. پی آئی کے 36 ہیں, ایئر بلو کے 8, شاہین کے 15 اور سیرین کا 1, تو ٹوٹل یہ 60 طیارے ہیں, ان میں سے 10 جو ہیں وہ بوئنگ ہیں. اچھا, شاہین کے تو شاہین کے اگر 15 طیارے ہیں تو شاہین کے 3-4 طیارے ہی اڑتے ہیں, شاہین کے بھی زیادہ تر جہاز جو ہے گراؤنڈ رہتے ہیں. اور نمبر 2 جو ہے ایئر بلو ہے. نہیں, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو دوسری ایئر لائن ہے ان کے جہاز اتنے کم ہیں اور ان کے پاس اتنی کیپیسٹی نہیں ہے, اور وہ اتنے جہاز ایک دم لا بھی نہیں سکتی, اور پی آئی اے کی جگہ وہ ٹیک اوور نہیں کر سکتی. تو اس میں انٹرسٹ جو ہے وہ اس سے پہلے جب جو ہارون تھے پی آئی اے کے ایم ڈی, ان کے زمانے میں جب ایک سازش شروع ہوئی تھی اور وہ ٹرکش ایئر لائن کا ایشو سامنے آیا تھا, تو جب بھی جو تھی نا وہ کئی جو جن لوگوں کے انٹرسٹ تھے, کئی کمپنیاں تھیں اور کئی شخصیات تھیں, اور ہم نے جو سنا تھا تو بائی ہارس ماؤتھ وہ یہی سنا تھا کہ آغا خان پی آئی اے کو خریدنا چاہتے ہیں. تو اس قسم کی کئی ایئر لائن تھیں, کئی شخصیات تھیں جو پی آئی اے میں انٹرسٹڈ تھیں. اور ہمارے جو سابق صدر آصف زرداری صاحب کے بارے میں بھی یہ افواہیں اڑتی رہیں, اور ہم نے سنا کہ آصف زرداری بھی پی آئی اے میں دلچسپی رکھتے ہیں, اور وہ اس جو بحران تھا اس بحران کی آڑ میں وہ بھی پی آئی اے خریدنے کی خواہش مند ہے, لیکن بعد میں پھر وہ میٹرلائز نہیں ہوا, اور یہ ان میں اتنی بولڈنس نہیں تھی کہ وہ کھل کے سامنے آتے اور پی آئی اے خرید لیتے. لیکن یہ کہ یہ پی آئی اے کے خلاف سازشوں کی کئی جہت ہے. پی آئی اے کے آپ نے بتایا کہ اس وقت جو 36 طیارے ہیں, میں آپ کو بتاتا چلوں, ان میں پی آئی اے کا یہ بھی کہنا ہے کہ 12 جہازوں کا آرڈر دیا ہوا ہے, جس میں سے 8 بوئنگ ہیں, 2 ایئر بس 200 ہیں, 2 ایئر بس 300 سیریز کے ہیں. یہ ڈلیوری 17 جون سے شروع ہو جائے گی. 2017 جون سے یہ طیارے جو ہیں وہ پی آئی اے کے فلیٹ میں آنا شروع ہو جائیں گے. تو 36 طیارے یہ ہیں, اگر 12 طیارے اور آ بھی جائیں تو یہ بمشکل 48 طیارے بنیں گے. اور پی آئی اے کا جو آپریشن ہے, پی آئی اے کی جو ریکوائرمنٹ ہے وہ اس سے بھی کئی گنا زیادہ ہے, اور جو ملازمین کی تعداد ہے وہ جہاز کم ہونے کی وجہ سے ایک جہاز کے اوپر جو ہے وہ اوسط بہت زیادہ بن جاتی ہے. اس وقت آپ بتائیں ایئر لائنس پاکستان میں جو بند ہو چکی ہیں ان کے بھی طیارے کیا تھے. ایئر انڈس کے 3 طیارے تھے, تینوں جو ہے وہ اس وقت جو ہے وہ گراؤنڈ کر دیے گئے. ایرو ایشیا کے 5 طیارے تھے, وہ لیز پہ لائے تھے, واپس ایرو ایشیا تو بند ہو گئی. بھوجا کے 3 طیارے تھے, ایک کریش ہو گیا, 2 ختم ہو گئے. راجی, جے ایس, اورینٹ, پاک ایئر ویز, پرل ایئر تو شروع ہونے سے پہلے ہی ختم ہو گئی, 0 طیارہ تھا, اس کا تو بات ہی نہیں ہو سکتی. ایک کوئی یونائٹڈ بھی آئی تھی, وہ بھی کوئی فراڈی لوگ تھے. اچھا ذرا پڑوس میں صورتحال دیکھ لیں, انڈیا میں ایئر لائنس کی کیا سچویشن ہے. انڈیا میں اس وقت 21 ایئر لائنس, بڑی ایئر لائنس کام کر رہی ہیں, 4 ایئر لائنس مزید آنے والی ہیں, اور وہاں پہ بھی چھوٹی ایئر لائنس بہت آئیں اور گئیں اوور دا ایئر. تو 41 ایئر لائنس وہاں پہ آپریشن بند کر چکی ہیں مختلف وجوہات کی وجہ سے. بڑا ملک ہے تو ان کے پاس ہیں. اور انڈیا کے پاس ایئر انڈیا کے 108 طیارے ہیں, ایئر انڈیا ایکسپریس کے 23 طیارے ہیں, گو ایئر کے 23 طیارے ہیں, انڈیاگو کے 119 طیارے ہیں, جیٹ ایئر ویز کے 117 طیارے ہیں, اسپائس جیٹ کے 42, وستاوا کے 13 اور دکن چارٹر کے 11, ایرودیش کے 9. اس طرح ان کے پاس مختلف ایئر لائنس کے ایک بڑے بڑے فلیٹ ہیں, اور وہ ظاہر ہے کہ ان کا بزنس بڑھتا ہوا جا رہا ہے. دنیا میں اگر ہم دیکھیں تو ڈیلٹا ایئر لائنس سب سے زیادہ نمایاں نظر آتی ہے, اس کے علاوہ امریکن ایئر لائنس. امریکن ایئر لائنس دنیا کی سب سے بڑی اس طرح کے, اس کے پاس سب سے زیادہ طیارے ہیں, 1789 طیاروں کی تعداد بتائی جاتی ہے. اس کے بعد ڈیلٹا ایئر لائنس کے پاس 1330, یونائٹڈ ایئر لائنس کے پاس 1229, ساؤتھ ویسٹ ایئر لائنس کے پاس 720 طیارے ہیں, یو ایس ایئر ویز کے پاس 621, چائنا ساؤدرن ایئر لائن کے پاس 515, لفتھانزا ایئر جو بڑے ایئر لائنس میں شمار ہوتی ہے 401 طیارے, ایئر فرانس 381 طیاروں کے ساتھ, ایئر کینیڈا 404 طیاروں کے ساتھ کام کر رہی ہے. ایمریٹس کے پاس 234 طیارے اس وقت موجود ہیں, اور 232 طیاروں کو انہوں نے آرڈر کیا ہوا ہے جو ان کے پاس ہر مہینے یا ہر سال شامل ہوتے جا رہے ہیں. اتحاد ایئر کے پاس 125 طیارے ہیں, قطر ایئر ویز 190 طیاروں کے ساتھ آپریشن کر رہی ہے, سعودی ایئر لائنس کے پاس 180 طیارے ہیں, برٹش ایئر ویز جو دنیا کی بڑی مشہور ایئر لائن قابل اعتبار 260 طیارے,
रियान एयर 349 طیاروں کے ساتھ نمایاں ہے. تھائی ایئر ویز اچھا آپریشن کرتی ہے, 95 طیارے ہیں. ملائیشیا بڑی مشہور ہوتی جا رہی ہے, 77 طیارے ہیں اور 31 طیاروں کا آرڈر کر چکے ہیں. ایران ایئر جس کے پاس دنیا بھر کی پابندیاں ہیں وہ بھی 26 طیاروں کے ساتھ آپریشن کر رہی ہے. ترکش ایئر جس کا بڑا اس وقت جو ہے وہ ایکسپینشن ہو رہا ہے پاکستان میں بھی, کہا آپ نے اعجاز ہارون کی بات کی, پاکستان کے دور میں پی آئی کے ساتھ کر رہے تھے. 335 طیاروں کے ساتھ نمایاں آپریشن ہے اس کا. اور رشین ایئر لائن جو ایرو فلوٹ ہے وہ بھی 190 طیاروں کے ساتھ آپریشن کر رہی ہے. اب اس میں قابل ذکر چیزیں جو سننے والی ہیں کہ دنیا کی ایویشن جو انڈسٹری ہے وہ کتنی پروموٹ ہو رہی ہے, کتنا اس میں کام ہے, کتنا پوٹینشیل ہے, کتنا لوگ اس پہ جو ہے وہ محنت کر رہے ہیں. اس سے اندازہ لگائیں کہ امریکن ایئر لائنس $40 ارب سالانہ بزنس کر رہی ہے, ریونیو ہے اس کا, اور اس کے امپلائز کی تعداد 1,18,000. تو ایک بہت بڑا روزگار کا ذریعہ بھی بنا ہوا ہے. اسی طرح ڈیلٹا ایئر لائنس بھی $40 ارب کا سالانہ ریونیو دے رہی ہے, 83,000 ملازمین کو پال رہی ہے. یونائٹڈ کانٹیننٹل ہالیڈنگز جو ہے وہ 37 بلین کے ساتھ تیسرے نمبر پہ ہے, 84,000 ملازمین. لفتھانزا گروپ $35 بلین کا بزنس کرتی ہے, 1,20,000 ملازمین ہیں. ایئر فرانس 28 بلین کا بزنس, 96,000 ملازمین. ان کے اکثر ہم سنتے رہتے ہیں, اسٹرائکس بھی ہوتی رہتی ہیں, ان کے ایئر اسٹاف کا پرابلم رہتا ہے. انٹرنیشنل ایئر لائنس گروپ $25 ارب کا بزنس, 60,000 ملازمین. ساؤتھ ویسٹ ایئر لائن $20 ارب کا بزنس, 49,000 ملازمین. چائنا ساؤدرن ایئر لائن $17 بلین کا بزنس, 87,000 ملازمین. چائنا ایسٹرن ایئر لائن $14 بلین کا سالانہ بزنس, 71,000 ملازمین. مسافروں کی تعداد سنیے ذرا, اس سے آپ کو اندازہ ہوگا کتنے لوگ کریڈیبل سمجھتے ہیں کس ایئر لائن کو. امریکن ایئر لائن پہ 2015 میں ایک سال کے دوران 14 کروڑ 65 لاکھ مسافروں نے سفر کیا. ساؤتھ ویسٹ امریکن ایئر لائن ہے, 14 کروڑ 45 لاکھ مسافروں نے سفر کیا. ڈیلٹا ایئر لائن امریکن ایئر لائن ہے, 13 کروڑ 88 لاکھ مسافروں نے سفر کیا. چائنا ساؤدرن ایئر لائن چائنا کی ہے, 10 کروڑ 93 لاکھ مسافر. ریان ایئر 10 کروڑ 14 لاکھ. یونائٹڈ ایئر لائنس 95 لاکھ. چائنا ایسٹرن ایئر لائن 75 لاکھ. ایزی جیٹ 70 لاکھ مسافر. ترکش ایئر 60 لاکھ مسافروں تک پہنچ گئی ہے, حالانکہ ٹرکش ایئر کا پہلے بہت بڑا نام نہیں ہوتا تھا دنیا میں. ایئر چائنا لفتھانزا اور یہ 58 لاکھ کے ساتھ کھڑی. کیا دیکھ رہے ہیں آپ, اتنی ایویشن دنیا میں ترقی کر رہی ہے, ہماری طرف کیوں نہیں ایویشن, ہماری تو سکڑتی جا رہی ہے. یہ اعداد و شمار دیکھیں, اس میں یہ بات سامنے آتی ہے کہ جو ہماری ایئر لائن وہ یعنی کہ اس کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ اس میں سے کئی ایئر لائنیں بنانے میں اس نے کردار ادا کیا ہے. یعنی کہ ہمارے انجینئر نے, ہمارے ٹیکنیشین نے, ہمارے پائلٹ نے اور ہمارا جو ایڈمنسٹریٹو جو افسران تھے پی آئی اے کے, انہوں نے یہ بڑی بڑی ایئر لائنیں کھڑی کی ہیں. لیکن یہ بدقسمتی ہماری ہے, یہ بدقسمتی پاکستان کی ہے, یہ بدقسمتی عوام کی ہے کہ ہم پیچھے گئے اور پی آئی اے سکڑتی چلی گئی, اور یہ پی آئی اے نے جو ایئر لائنیں کھڑی کی وہ آپ آج اتنی فلورش کر رہی ہیں. اور پی آئی اے کی جو ہم اثر ایئر لائنیں ہیں وہ بہت آگے چلی گئی, اور اتنا آگے چلی گئی کہ شاید اب پی آئی اے نہیں جا سکے. تو یہ بہرحال یہ کہ یہ ہمارا قومی المیہ ہی ہے نا, اس کو کیا آپ ایویشن کے سیکٹر میں, انڈسٹری میں ہمارے یہاں جو ہے وہ انویسٹمنٹ کیوں نہیں آ رہی, ہمارے لوگ جو ہے پرائیویٹ ایئر لائنس کی طرف کیوں بزنس نہیں کر رہے ہیں, ہماری آف شور کمپنیوں میں لوگوں نے اتنا پیسہ رکھا ہوا ہے باہر کے ملکوں میں, وہ پاکستان میں ان کو کیوں نہیں انسینٹو دیا جاتا کہ یہاں پہ ایویشن کی انڈسٹری میں آئے, یہاں پہ نئی ایئر لائنیں بنے, ان کو فلورش کیا جائے. دیکھیں بات یہ ہے کہ جو آپ کے پرائیویٹ سیکٹر میں اتنا پیسہ ہے لوگوں کے پاس, پاکستان میں کچھ 700 850 آف شور کمپنیاں ہیں, ان آف شور کمپنیوں میں اربوں ڈالر جو ہے لوگوں نے انویسٹمنٹ کی ہے اور اپنے پیسے کھپائیں. تو وہ جو آپ بات کر رہے ہیں کہ یہ انویسٹمنٹ کیوں نہیں آ رہی, تو پاکستانی جو ہے وہ ظاہر ہے کہ پی آئی اے کے شیئر تو نہیں خرید رہے, وہ اپنے کوئی کاروبار کر رہے ہیں, بزنس کر رہے ہیں, اور پی آئی اے میں مطلب پی آئی اے کے لوگ پی آئی اے خریدنا چاہتے ہیں, لیکن پی آئی اے کے اندر انویسٹمنٹ کرنے میں کوئی انٹرسٹڈ نہیں. اچھا, پی آئی کے علاوہ میں چاہوں گا کہ ایویشن میں جو مطلب پرائیویٹ ایئر لائنس کا جو بزنس ہے, اس میں کیسے لوگوں کو انسینٹو مل سکتا ہے, کیوں نہیں مل رہا, کیسا ماحول ہے, کیسا ہونا چاہیے, اس پہ مزید بات کریں گے, لیکن یہاں وقت ہے چھوٹے سے بریک کا. ناظرین, ایویشن سیکٹر کے اوپر بات ہو رہی ہے, کیا اس کے پلس مائنس ہیں, اور پاکستان میں اور دنیا میں کیا ماحول ہے. دنیا میں یہ بڑا زبردست بزنس ہے, بڑا ریونیو کماتے ہیں لوگ, بڑی تعداد میں لوگوں کو روزگار ملتا ہے, اور ایویشن کی وجہ سے لوگوں کا ٹورزم بڑھتا ہے, ان کے ملک میں لوگوں کا آنا جانا ہوتا ہے. پاکستان میں ایسا کیوں نہیں ہو رہا ہے, اس پہ مزید بات کریں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. حاضر ہوتے ہیں چند لمحات کے بعد.
वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ पाकिस्तान नेटवर्क का प्रोग्राम A to Z। मैं हूं आपका मेज़बान सालिक मजीद। बात हो रही है शहजाद चुगताई साहब से, सीनियर सहाफ़ी तजिया निगार हैं। एविएशन सेक्टर की क्या सूरत हाल है, हमने ब्रेक पे जाने से पहले पिछले सेगमेंट में बात की पाकिस्तान की और दीगर मुल्कों की एयरलाइंस के हवाले से कि उनके पास कितने बड़े बड़े फ्लीट्स हैं, कितने तैयारे हैं और वो कितना बिजनेस करते हैं, सालाना उनके पास कितने मुसाफिरों की गुंजाइश है या कितने मुसाफिर उनको क्रेडिबल समझते हैं, सफरी सहूलतें हासिल करते हैं और वो ज़बरदस्त रेवेन्यू कमा रहे हैं। उसके साथ उनके मुल्क में एक बड़े बड़े नेटवर्क की वजह से उन्होंने लोगों को रोज़गार दिया हुआ है। पाकिस्तान में एविएशन सेक्टर जो है वो सुकड़ता क्यों जा रहा है, फल फूल क्यों नहीं रहा, इसको फ़रोग कैसे दिया जा सकता है। पाकिस्तानियों के पास बहुत पैसा है, पाकिस्तानियों के हवाले से बहुत सारी रिपोर्ट्स आ चुकी हैं, विकी लीक्स आई, उसके बाद आपने पनामा लीक्स देखी, उसके बाद ऑफशोर कंपनियों का एक नाम, बहुत बड़ी बड़ी लिस्टें आई, फिर बहामास लीक्स आई, दुबई लीक्स आई। जितना पैसा बाहर जा रहा है, ये पैसा पाकिस्तान में मुख्तलिफ शोबों में क्यों नहीं इन्वेस्ट होता, खासतौर पर एविएशन के सेक्टर में क्यों नहीं लोग इसमें आते और काम करते। क्या शहजाद साहब पाकिस्तान में नई एयरलाइन बनाना, एयरलाइन चलाना या पीआई के मुकाबले में कोई प्राइवेट एयरलाइन छोटी या बड़ी चलाना बहुत मुश्किल काम है पाकिस्तान में? क्या हुकूमत ने कोई आसानियाँ पैदा नहीं की या यहाँ पे सरमायाकार आने से डरता है, खौफजदा है? देखिए, एयरलाइन का जहाँ तक ताल्लुक है तो एयरलाइन में इतना प्रॉफिटेबल बिजनेस नहीं है एयरलाइन। और ये ऐसे ही है जैसे कि आप चीनी की बोरी जो है समंदर में लेके खड़े हो जाए तो वो थोड़ी सी देर में घुल जाएगी। तो इसमें क्या कहते हैं, पैसा बहुत इन्वॉल्व है, मेहनत बहुत ज़्यादा है। और दूसरी बात ये है कि इतने तजुर्बाकार दुनिया के लिए है ना, अगर चीनी की बोरी है तो पूरी दुनिया के लिए है। सारी दुनिया में एयरलाइंस पैसा कमा रही हैं, वो तो एक के बाद दूसरा जहाज खरीदती जा रही हैं। जो आपने खुद ही कहा कि जिन एयरलाइंस को हमने ट्रेनिंग दी वो एयरलाइंस कहाँ से कहाँ पहुंच गई और ट्रेनिंग देने वाले जो है वो आज वहां खड़े हैं कि पुराने जहाज भी खत्म। एक तो ये है कि वो डेडिकेशन है और वो एक कौमी जज्बे के साथ काम करते हैं और वहाँ बेईमानी और ये करप्शन जो है वो इतना ज़्यादा नहीं है। तो हमारे यहाँ तो एक सबसे बड़ी नालत जो है करप्शन की है, और फिर डेडिकेशन नहीं है, लोग मुखलिस नहीं हैं। दूसरी बात ये कि मैं ये समझता हूँ कि जब तक पाकिस्तान में सिविल एविएशन अथॉरिटी का इदारा कायम है, जब तक पाकिस्तान में एविएशन डिवीज़न कायम है और जब तक पाकिस्तान में इस एविएशन डिवीज़न को की देखभाल करने वाले लोग मौजूद हैं, जब तक पाकिस्तान में अभी जो मुशीर हवाबाजी पिछले दिनों थे, इस टाइप के लोग मौजूद जिनके अपने मफादात हैं, यानी कि मुशीर हवाबाजी जो थे शुजात अजीम साहब, उनके अपने मफादात थे, वो ग्राउंड हैंडलिंग का सारा बिजनेस और कारोबार टेक ओवर करना। तो अगर इन लोगों के मफादात हैं तो वो तो चाहेंगे कि पाकिस्तान में ज़्यादा से ज़्यादा जहाज़ आएँ। अगर वो एविएशन हैंडलिंग करना चाहते हैं, एयरपोर्ट सर्विसेज देना चाहते हैं, तो जितनी ज़्यादा एयरलाइंस आएंगी, जितने ज़्यादा जहाज़ आएंगे, उनका फायदा होगा। तो फिर वो नुकसान कैसे पहुंचा? जहाज़ों से दिलचस्पी नहीं है उनको, तो अपने बिजनेस से दिलचस्पी। उसी वक्त बिजनेस बढ़ेगा उनका जब जहाज़ ज़्यादा होंगे, एयरलाइन ज़्यादा आएंगी। फिर ये कि ये जो आपने अभी जिक्र किया था कि पीआईए 12 जहाज़ खरीदी, तो पीआईए कोई नए जहाज़ तो पीआईए काफ़ी अरसे से खरीद ही नहीं रही है, पुराने जहाज़ खरीद रही है। श्रीलंका एयरलाइन से उन्होंने कोई 4 जहाज़ लिए थे लीज पे, और वो फिर कोई $6,000 घंटे पे उन्होंने लिए थे, जबकि $3,000 घंटे पे और दूसरी एयरलाइनें दे रही थी और अवेलेबल थे। तो बाकी एयरलाइंस के पास भी तो यूज जहाज होंगे सारे, ये शाहीन और एयर ब्लू, ये भी तो पुराने जहाज लेके आई। जहाज ही ये एक जहाज वाली एयरलाइन भी आ गई है, सिरेन एयरलाइन। जी हाँ, सिरेन एयरलाइन भी आ गई, तो वो भी उसके पास भी कोई नए जहाज तो नहीं है। और दूसरी बात ये कि वो तो एक जहाज से ऑपरेशन कर रही है, और जबकि जो लेट डाउन जो प्रोसीजर है सिविल एविएशन का, उसके तहत 3 जहाज कम से कम एक एयरलाइन के पास। तो इस पे क्या है, सिरेन एयरलाइन के जो सीईओ हैं सोहेल खान साहब, उनको जो है मुबारकबाद दी जाएगी। उन्होंने बड़ी जुर्रत और दिलेरी का मुजाहरा किया कि एक जहाज के साथ वो मैदान में कूद पड़े और ऑपरेशन उन्होंने शुरू कर दिया। और वो उसकी वीडियो आई है उनके जहाज की, जब वो त्यारा पाकिस्तान भेजा जा रहा था अमेरिका से, तो 2 फायर वो लेके उन्होंने गाड़ियां जो होती हैं फायर इंजन, फायर टेंडर्स, उन्होंने जहाज के दोनों तरफ वो खड़ी हो गई और उन्होंने बड़ा सा पानी का फुहारा शुरू कर दिया, उसके अंदर से जहाज चलाया गया, बड़ा वेलकम किया गया कि ये जहाज अब तैयार होकर पाकिस्तान जा रहा है। तो एक जहाज आया, वो कहते हैं 9 जहाज आएंगे। अब वो देखें कब तक। दुनिया में बहुत सारी एयरलाइन है, जैसे कि आपने जिक्र किया, अमेरिकन एयरलाइंस के बाद 13,000 जहाज हैं, किसी के बाद 14,000 जहाज हैं। तो इतने अबंडेंस उनके पास ये एरोप्लेन मौजूद हैं। तो श्रीलंका से अभी हमने लीज पे जहाज़ लिए और इत्तेहाद एयरलाइन के पास। तो जो आपने एयरोफ्लोट का जिक्र किया, तो मैं बताऊं कि एयरोफ्लोट तो अब तो रूस कोई 17-18 रियासतों में 17-18 मुल्क बन गए रूस के। लेकिन जब रूस जो है यूएसएसआर था तो ये एयरोफ्लोट के पास 5,000 जहाज़ थे। एयरोफ्लोट भी बहुत बड़ी एयरलाइन थी। तो मतलब इन एयरलाइनों के पास जहाज़ तो बहुत ज़्यादा
अवेलेबल हैं, कोई भी वो लीज पे ले सकता है, लीज पे वो दे देते हैं, अपना कॉकपिट क्रू भी दे देते हैं, अपना केबिन क्रू भी दे देते हैं, या केबिन क्रू आप अपना रखें, कॉकपिट क्रू उनका। और दुनिया में जो बड़ी बड़ी एयरलाइनों का हमने जिक्र किया, तो इनके पास जो जहाज हैं इनकी एवरेज लाइफ क्या होगी? ये नए जहाज होते हैं इनके पास, या ये भी पुराने जहाजों को यूज करती हैं? PIA के बारे में बता रहा था कि 22 साल औसत उम्र है PIA के जहाज़ों की। और भोजा एयरलाइंस की मैं एक रिपोर्ट पढ़ रहा था, जिसमें भोजा के जो उस वक्त उनके रुए रवा थे फारूक भोजा, उन्होंने ऐलान किया था कि जी 10, 11, 12 साल के बाद हम दोबारा एयरलाइन लेके आ रहे हैं। 2012 मार्च में उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की कि हम ये जहाज लेके आ गए हैं और हमने बड़ा जबरदस्त जो है ऑपरेशन शुरू कर दिया है। और 2000 रुपये टिकट उन्होंने तारुफी कीमत रखी थी, जिसपे लोग हैरान थे कि 2000 रुपये तो कराची से लाहौर रेलवे का टिकट नहीं बनता, तो 2000 आप किराया कैसे लेंगे? तो उन्होंने कहा था 2000 से हम तारुफी कीमत से हम शुरू कर रहे हैं और 4, 4,500 पे टैक्स मिला के कोई 6, 6,500 का टिकट बन जाएगा। तो इस पे उन्होंने बड़े फखर से दोबारा ऑपरेशन शुरू किया, टेस्ट फ्लाइट हुई और लोगों ने कहा कि भाई ये जो जहाज आप लेके आ गए हैं भोजा के, ये सारी दुनिया में जो है रेंटेड हो गए हैं, इन लोगों को कंडम करके खड़ा कर दिया गया है और आप ये जहाज उठा के ले आए, ये एयर सेफ्टी आपको सिविल एविएशन कैसे उड़ने देगी? उन्होंने कहा नहीं, हमने सारे प्रोसीजर मुकम्मल कर लिए और जहाज उड़ेंगे। मार्च में क्लियरेंस हुई, अप्रैल में जहाज उड़ा और सीधा जाके इस्लामाबाद में वो वेदर खराब हुआ और जहाज जाके गिर गया और उसमें जो है वो 129 मुसाफिर अमले समेत जो है वो जहाँ बहक हो गए। तो वो 29 साल पुराने जहाज थे। तो ये सिविल एविएशन क्या कर रही है, कैसे इजाजत दे देती है? मैं वही आपसे अर्ज कर रहा हूँ ना कि जब तक सिविल एविएशन का इदारा पाकिस्तान में मौजूद है और जो रेगुलेटर हैं फ़ज़ाई सनत के, वो जब तक मौजूद हैं, पाकिस्तान में ना PIA फ्लोरिश हो सकती है, ना कोई और एयरलाइन जो है वो बहुत ज़्यादा तरक्की कर सकती है। अब आप ये देखें कि जो ओपन स्काई पॉलिसी सिविल एविएशन ने अनाउंस की है, उसके तहत जो गैर मुल्की एयरलाइन है उनको एयरलाइनों को इतने इंसेंटिव दिए गए हैं और उन एयरलाइनें जो है आपके छोटे छोटे शहरों के लिए, मुल्तान के लिए, पेशावर के लिए वो फ़्लाइट्स कर रही हैं। हालांकि जो भी मुआहदे होते हैं, फ़ज़ाई मुआहदे जो होते हैं, वो बायलैटरल होते हैं ना, कि आपकी एयरलाइन हमारे फ़लाँ शहर में आएगी तो हमारी एयरलाइन आपके शहर में जाएगी। लेकिन सिविल एविएशन अथॉरिटी ने आपकी फ़िज़ाओं को ओपन कर दिया और हर एक सारी एयरलाइनों को, इवन अफ्रीकन एयरलाइन जो है वो पाकिस्तान में इतना बिजनेस कर रही है और परवाज़ें चला रही हैं। तो ये सबसे पहले जब अगर PIA को आपको बनाना है, PIA का मैं कह रहा हूँ कि अगर जिस दिन आप ये ओपन स्काई पॉलिसी ख़त्म कर देंगे, जिस दिन ये सिविल एविएशन अथॉरिटी PIA की सरपरस्ती नहीं कर रही है। सिविल एविएशन अथॉरिटी हमारे मुल्क में अगर 8 एयरलाइनें हैं या 6 एयरलाइनें हैं, प्राइवेट एयरलाइनें हैं, बहरहाल ये कि वो पाकिस्तान की एयरलाइन है, तो सिविल एविएशन अथॉरिटी किसी भी PIA समेत किसी भी प्राइवेट एयरलाइन की सरपरस्ती नहीं कर रही। सिविल एविएशन अथॉरिटी जो गैर मुल्की एयरलाइन है उनकी सरपरस्ती कर रही है और उनसे लाइन अप कर रही है और वो उनसे सिविल एविएशन अथॉरिटी के अफसरान के ज़ाहिर है कि मुफादात वाबस्ता होते हैं। तो ये इतना बड़ा स्कैंडल है जिस पर जो पता है, मैं नहीं समझता कि ये गवर्नमेंट के इल्म में नहीं हो, ये FIA के इल्म में नहीं हो, ये NAP के इल्म में नहीं हो, या ये दूसरे जो गवर्नमेंट के हुकाम हैं जो सब जानते बूझते हुए सब कुछ हो रहा है, सब जानते हैं कि ये पाकिस्तान में क्या हो रहा है, एक्शन नहीं ले पा रहा, इतने ताकतवर लोग हैं। अगर PIA को आप एक आज़ाद एयरलाइन के तौर पे उसको छोड़ दें और जो इसकी फ्लाइट सेफ्टी की जो आप बात करते हैं, तो उसका हाल तो आपने देख लिया कि उसको किस तरह मेंटेन कर रही है, उसको किस तरह रेगुलेट कर रही है सिविल एविएशन अथॉरिटी। ये जो हादसा हुआ इसकी सबसे बड़ी जिम्मेदार सिविल एविएशन अथॉरिटी है। ये जो हवेलियां सिविल एविएशन अथॉरिटी की पाकिस्तान में कोई जरूरत नहीं है। वो एयरपोर्ट बनाए, वो बिल्डिंगें बनाए, वो टर्मिनल बनाए, वो जिसको जो लूट मार करनी है, उसको मैकडोनाल्ड को ज़मीन देनी है, उसको शादी हाल खोलने हैं। ये सिविल एविएशन यहाँ पे कराची में जो एयरपोर्ट है, कराची एयरपोर्ट पे शादी हाल खुले में सिविल एविएशन अथॉरिटी बिजनेस कर रही है, शादी हाल चला रही है। अब वो जो अभी एक डिपार्टमेंटल स्टोर जो एक बहुत बड़ा, उसको सिविल एविएशन वो जो ग्राउंड था एयरपोर्ट, चले वो तो शहरियों को सहूलत ही है, वरना तो बेकार पड़ी हुई जगह तो ठीक है, नहीं के लूट मार करें, शहरियों को सहूलत मिल जाए। आपको मार्गला एयर क्रैश का वाकया याद है 2010 में, जो इस्लामाबाद में जहाज कराची से जाते हुए क्रैश हो गया था और उसमें 152 अफराद जो थे वो मुसाफिर और अमले समेत जो हैं वो जहाँ बहक हुए थे। उसकी तहकीकाती रिपोर्ट के कुछ हिस्से नज़र से गुजरे, मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ, आपको बताऊँ। उसमें पहले बुनियादी बात ये लिखी है कि जब जहाज़ यहाँ से उड़ा तो पायलट, जो बड़ा सीनियर पायलट था,
اور ریٹائرڈ پائلٹ تھا, پی آئی سے ریٹائر ہوا تھا 60 سال کی عمر میں, اور اس وقت اس کی عمر کوئی 61-62 سال تھی. اب تو 65 سال عمر کر دی ہے کراچی میں رہتے تھے انہوں نے پائلٹس کی. 65 سال تک وہ جہاز اڑا سکتے ہیں, اور کئی لوگ کہتے ہیں 65 سال کے بعد بھی اڑایا جا سکتا ہے, زیادہ ریلیکسیشن ہونی چاہیے. تو 61 سال کے پائلٹ تھے, سینئر پائلٹ تھے, بوئنگ اڑاتے تھے, وہ مارگلا کا جہاز لے کے اڑے. اور ان کا جو کو پائلٹ اور جو جونیئر ہوتا ہے, کیا کہتے ہیں اس کو, فرسٹ آفیسر, یہ جو جہاز اڑنے کے فوراً بعد ہی ان کا اس سے جھگڑا شروع ہو گیا. اور یہ وائس ریکارڈر میں ساری چیزیں جب آئیں تو پتہ چلا کہ وہ بد کلامی, تلخی اور بد زبانی تک چلا گیا معاملہ. اور اتنا زیادہ انہوں نے اس کو ڈانٹا, اتنا زیادہ اس کے ساتھ مولزات بکیں کہ وہ اس کے بعد جو جونیئر افسر تھا یا فرسٹ افسر تھا وہ پوری پرواز کے دوران سہما رہا, ان کے احکامات کے اوپر وہ خاموش رہا, اس نے جواب نہیں دیا. اور جب جہاز اسلام آباد کے قریب انٹر ہوا اور وہاں پہ انتہائی خراب موسم ملا, اور اس میں ان کو اے ٹی سی نے 2-3 دفعہ ان سے کہا, تو جو کمانڈ پائلٹ دے رہا تھا فرسٹ آفیسر کو, جونیئر پائلٹ کو, وہ غلط کمانڈ بھی اس نے ایک دی جو وائلیشنز تھی پروسیجرز کی, رولز کی, ایئر بلو کی بھی اور سیولیشن کی بھی. اس کی وائلیشن پہ جونیئر پائلٹ نے اس کو نہیں ٹوکا, کیونکہ وہ اس طرح کے جو ان کے ریلیشنز اس وقت ہو چکے ہوئے تھے, اس کا انہوں نے کہا کہ وہ بڑا غلط اثر پڑا. اور دونوں پائلٹس کی یا جونیئرس کی آپس میں سینئرز کے ساتھ جو ہے وہ کوارڈینیشن ختم ہو گئی. اے ٹی سی کچھ ہدایات دے رہا تھا, 3 دفعہ اے ٹی سی نے جو چیزیں ان سے کہیں نو نو نو, انہوں نے وہ چیزیں کی, انہوں نے وائلیشن پہ وائلیشن کی. اور اس کے بعد جونیئر پائلٹ ان کو کہتا رہا کہ ہم نیچے جا رہے ہیں, وی آر گوئنگ ڈاؤن, وی آر گوئنگ ڈاؤن. وہ نہیں سنی انہوں نے جو چیزیں کی, وہ فائنلی انہوں نے جہاز جو ہے وہ جا کے مارگلا پہ جا کے مار دیا یا گر گیا یا جو بھی ہوا. تو یہ اس میں تحقیقاتی رپورٹ میں ہے کہ جہاز میں جو پائلٹس ہوتے ہیں وہ کس طریقے سے اپنے اتھارٹیٹیو ہو جاتے ہیں اور اپنے رولز ریگولیشنز کو وائلیٹ کرتے ہیں, لیکن یہ چیزیں عوام کے سامنے نہیں لائی جاتی. یہ چیزیں شیئر ہونی چاہیے. تو تحقیقاتی رپورٹیں جو ہیں وہ کیوں دلماریوں میں دبا دی جاتی ہیں, ان سے بتایا کیوں نہیں جاتا کہ اصل وجوہات کیا تھی؟ نہیں, وہ تو آپ دیکھ رہے ہیں نا کہ آج تک پاکستان میں چاہے وہ جہاز کا کوئی حادثہ ہے یا کوئی اور سانحہ ہے, وہ سانحہ مشرقی پاکستان ہے, وہ سانحہ اے پی ایس ہے, یا وہ سانحہ بلوچستان جہاں وہ وکلا پہ فائرنگ ہوئی اور وہاں یعنی کہ 50 وکیل مر گئے, اور کوئٹہ جیسے چھوٹے شہر میں وکیل ہی ختم ہو گئے, وکیل ہی نہیں رہے, 100-150 وہاں وکیل تھے, اس میں سے آدھے زیادہ وکیل مر گئے. تو مطلب اس قسم کے سانحہ جو سانحہ شاہ نورانی ہوا, اور وہ یہ آئل ٹینکر میں آگ لگی, تو اس قسم کے جتنے بھی سانحات ہیں ان کے کمیشن بنتے رہے, ان کی تحقیقاتی کمیٹیاں بنتی رہیں, اور بس وہ معاملے کو حشب کرنا ہوتا ہے, ختم کرنا ہوتا ہے. اچھا, پھر یہ کہ کسی کو کوئی پرواہ بھی نہیں ہوتی کہ آئندہ ایسے واقعات رونما. تو ان رپورٹوں کو اہمیت نہیں دی جاتی. اچھا, ایک گورے نے بڑے زبردست کمنٹس کیے, وہ بھی آپ سے شیئر کرتا چلوں. مجھے کسی نے بتایا کہ پی آئی اے کا مطلب کیا ہے. گورا کہتا ہے کہ پی آئی اے کا مطلب پلیز انفارم اللہ, اور اس نے کہا کہ آپ پی اے کے بارے میں نہ ہنسیں, صرف یہ نہ سنیں. ایئر انڈیا کے لیے بھی اس نے کہا کہ ایئر انڈیا کا مطلب اللہ از انفارمڈ. تو یہ صورتحال ہے. یہ تو ہے ظاہر ہے کہ لائٹ موڈ میں بات ہو رہی ہے, لیکن یہ ہے کہ صورتحال بہتر ہونی چاہیے. جو ان کے پیارے دنیا میں ان حادثوں کے چلے گئے ہیں, ظاہر ہے کہ وہ سوگ میں رہتے ہیں. ہمیشہ ان کی کوشش ہوتی ہے, خواہش ہوتی ہے کہ بھئی صحیح طریقے سے تحقیقات اور ساری چیزیں سامنے آئیں, تاکہ جو حادثہ ہوا وہ تو ہو گیا, جو چلے گئے دنیا سے وہ تو واپس نہیں آ سکتے, لیکن آئندہ اس طرح کے حادثات سے بچا جا سکے, لوگوں کو زندگیوں سے نہ کھیلا جائے. اگر غفلت ہو رہی ہے, انسانی کوتاہی ہو رہی ہے, اس پہ قابو پایا جائے. پروگرام کے آخری لمحات ہیں, آصف زرداری آ رہے ہیں, نئے مقدمات کی تیاری ہو رہی ہے, پرانے کیسز ری اوپن کرنے کی باتیں ہو رہی ہیں. آپ کو لگتا ہے وہ پاکستان آ رہے ہیں 23 کو, یا ابھی بھی جو ہے وہ کچھ ایسے آپ کو لگتا ہے کہ ہو سکتا ہے ان وقت پہ پروگرام تبدیل ہو جائے؟ آج بلاول بھٹو کو زرداری صاحب نے بلایا ہے, اور پیپل پارٹی کی دوسری قیادت اور رہنماؤں کو بھی دبئی طلب کیا گیا ہے. تو ان کے دبئی جانے کی ایک وجہ تو غالباً یہ ہے کہ گورنر صاحب کے بیٹے صاحبزادی کی شادی ہے, تو پاکستان سے خاص. اچھا, آپ نے یاد بھی دلا دیا. گورنر سندھ کے سابق گورنر اور ایک طویل عرصے تک سندھ میں جو ہے وہ شاہن شان طریقے سے گورنری کرنے والے ڈاکٹر ارشد العباس صاحب کے صاحبزادے ڈاکٹر عباس کی شادی ہے. ان کے صاحبزادے کو شادی مبارک, ڈاکٹر ارشد العباس اور ان کی پوری فیملی کو شادی مبارک. کل دعوت ولیمہ ہے دبئی میں, پاکستان سے بھی نامور شخصیات جا رہی ہیں اور اسی کی تیاریاں ہو رہی ہیں. جی, تو میں یہ عرض کروں گا کہ پاکستان سے بہت لوگ گئے ہیں, تو ایک وجہ تو یہ بھی ہو سکتی ہے کہ وہ لوگ شادی میں شرکت کرنے گئے ہوں, لیکن چونکہ ارشد العباس صاحب کا تعلق پیپل پارٹی سے نہیں ہے, اور اس میں تو ایم کیو ایم کے لوگوں کو جانا چاہیے, جو کہ ایم کیو ایم کے لوگ بھی غالباً اتنے نہیں گئے. تو کچھ نہ کچھ تو یعنی کہ ایسی صورتحال اچانک ایسی پیدا ہوئی ہے کہ پیپل پارٹی کی پوری قیادت کو اور بلاول بھٹو کو
دبئی طلب کیا گیا ہے اور وہاں صلاح مشورے ہوں گے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ میری کچھ پیپل پارٹی کے رہنماؤں سے بات ہوئی اور کچھ ان کے کارکنوں سے بھی بات ہوئی اور ان کے جو ہمدرد ہیں آصف زرداری صاحب ان سے ہی بات ہوئی, تو مجھے وہ کوئی پریشان لگے. اور ان کا کہنا یہ تھا کہ وہ پریشان یہ تھے کہ بھئی یہ زرداری صاحب جو ہے وہ کس کے کلیئرنس سے آ رہے ہیں اور کیوں آ رہے ہیں, اور ان کا یہ خیال تھا کہ ابھی زرداری صاحب کو, کیونکہ وہ بیان بھی شیخ رشید کا کل نظر سے گزرا تھا کہ یہ فیصلہ ہو چکا تھا آصف زرداری کو وطن واپسی پہ گرفتار کر لیا جائے گا. جی یہ کب کی بات؟ یہ تو پرانی بات ہے. اس قسم کے فیصلے تو یعنی اخبارات میں چھپتے رہے. تو بہرحال میں نہیں سمجھتا کہ اگر وہ آئیں گے تو وہ ان کی کوئی گرفتاری جو ہے وہ تو آصف زرداری کو گرفتاری سے ڈرا رہے ہیں. اس شخص کو جو یہاں پہ اتنا طویل عرصہ جیل گزار کے گیا وہ کو ڈرنے والا ہے آصف زرداری گرفتاریوں سے. 11 سال جیل میں رہے وہ. ہو سکتا ہے کہ ان کے اصحاب اب جواب دے گئے ہوں, اب وہ نہیں چاہتے ہوں کہ اتنی انہوں نے صحبتیں برداشت کر لی تو اب نہیں چاہتے ہوں وہ گرفتار ہو. لیکن بہرحال یہ کہ آصف زرداری کو گرفتار کرنا کوئی بچوں کھیل نہیں, اتنا آسان نہیں. اور تو نثار کھوڑا صاحب کا بیان تھا کہ ہم نے بہت جیل لیا, اب مسلم لیگ نون کی باری. جی ہاں, تو میں یہ عرض کروں گا کہ پیپل پارٹی کے لوگ, پیپل پارٹی کی جو قیادت ہے اور پیپل پارٹی کے جو لوگ ہیں, جو کارکن ہیں, ان کو غالباً زرداری صاحب نے اعتماد میں نہیں لیا ہے. اپنی آمد کا فیصلہ انہوں نے خود کیا ہے اور اچانک کیا ہے. کیونکہ ایک دن پہلے مولا بخش چانڈیو سے جب یہ سوال کیا گیا کہ زرداری صاحب کب آئیں گے, تو انہوں نے کہا تھا کہ زرداری صاحب کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے. وہ ان کو تو سرکاری ڈنڈورچی کہہ رہے ہیں چودھری نثار بار کہ یہ سرکاری خرچ پہ ڈنڈورچی پالا ہوا ہے, میرے خلاف باتیں کرتا ہے. وہ تو ان کی آپس میں نوک جھوک چلتی رہتی ہے. تو میں یہ عرض کروں گا کہ زرداری صاحب کی آمد جو ہے وہ یعنی اس سے آپ کو خطرے کی بو آ رہی ہے؟ نہیں, مجھے تھوڑا شک ہے کہ کوئی, یعنی کہ یہ تو میں کانفیڈنٹ ہوں کہ اگر وہ پاکستان آتے ہیں تو پھر ظاہر ہے کہ وہ ان کے خلاف, ان کے آنے سے حکومت مشکل میں آئے گی یا آسانی ہوگی اس کی؟ نہیں, حکومت کو تو ان کے آنے سے یعنی کہ بوسٹ ملے گا, سہولت ہوگی. اور کیا کہتے ہیں, نواز شریف صاحب کی پوزیشن اور سیاسی قوتیں, خواہ وہ نواز شریف ہوں یا آصف زرداری ہوں, سیاسی قوتیں مضبوط ہوگی. اور لیکن یہ جو مشرف صاحب کی نئی بحث شروع ہو گئی ہے, ان کے بھی کیسز ری اوپن ہو رہے ہیں. بے نظیر کیس میں ان کو نوٹس بھیج دیا گیا بیان قلم بند کرانے کے لیے. جی ہاں, وہ تو ایک کچھ یعنی کہ جب بھی گورنمنٹ کو ذرا سا ریلیف ملتا ہے, مسلم لیگ نون کی گورنمنٹ جب بھی تھوڑا سا یعنی کہ ریلیکس ہوتی ہے, تو پھر وہ جو ان کا ٹارگٹ تو پرویز مشرف ہی ہوتے ہیں. اور یہ پرویز مشرف نے خود یہ 2-4 دن پہلے اپنے انٹرویو میں کہا کہ میری سمجھ میں نہیں آتا کہ 8-9 سال ہو گئے ہیں تو میرا یہ گورنمنٹ جو ہے وہ کیوں میرے پیچھے پڑی ہوئی ہے, پیچھا چھوڑ کیوں نہیں دیتی, میرا پیچھا کیوں نہیں چھوڑتی. تو اور مجھے لگتا ہے کہ نواز شریف صاحب کا کوئی مسئلہ جو ہے مشرف سے کوئی ایسا ہے کہ وہ اپنا کوئی اسکور سیٹل کرنا چاہتے ہیں. چلیں, آنے والے پروگراموں میں اس پہ مزید بات کریں گے, اور آصف زرداری صاحب کی وطن واپسی کے حوالے سے بھی اگلے پروگرام میں صورتحال جو ڈیولپ ہوگی اس پہ بات کریں گے. ان کے آنے سے کیا حالات بنتے ہیں. آنے والے پروگراموں میں نہ صرف ہم ملک کی سیاسی صورتحال بلکہ کراچی کے جو علاقائی مسائل ہیں اس پہ بھی ہم نے بات کرنی ہے. میئر نے آج بھی کافی زوردار تقریر کی ہے. انہوں نے کہا کہ ہمیں لوگوں نے منتخب تو کر دیا ہے, ہمیں چیئرمین, وائس چیئرمین, ناظم اور میئر ویئر سب بنا دیا ہے, لیکن اختیارات ہمارے پاس ہیں نہیں. ہم شہر کو 4 چاند لگانا چاہتے ہیں لیکن ہمیں کام نہیں کرنے دیا جا رہا. کیوں نہیں کرنے دیا جا رہا, کون روک رہا ہے, کہاں اختیار چلے گئے ہیں, اور روکنے والے کیا چاہتے ہیں؟ وہ ان کی اپنی حکومت کی بدنامی ہے, وہ سیاست ہو رہی ہے. اس پہ آنے والے پروگرام میں اس پہ بات کریں گے. آئندہ پروگرام تک اپنے میزبان سالک مجید کو پروگرام A to Z کی پوری ٹیم کے ساتھ اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.